नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा 8th क्लास का इस्लामियात का सेकंड टर्म का लेक्चर नंबर 5 है, जो कि बाब सोम सीरत तैयबा में से लिया गया है। सीरत तैयबा का लेसन नंबर 9 है फ़िक्र आखरत। आज फ़िक्र आखरत के बारे में हम पढ़ेंगे। कुरान और हदीस में आखरत के हालात बड़ी तफसील से जगह जगह बयान किए गए हैं। कुरान करीम में आखरत की नेमतें और उसकी होलनाकियाँ बड़ी वजाहत से बयान की गई हैं। अल्लाह ताला ने हमें अभी से जो है वो आखरत की जज़ा व सज़ा से आगाह कर दिया है। ये अल्लाह ताला का हम पर बहुत बड़ा एहसान है कि हम अभी से जो है वो अपनी इस्लाह कर लें और ऐसे काम करें कि जो हमें अल्लाह की नाराज़ी और जहन्नुम के अज़ाब से बचाकर रज़ा इलाही और जन्नतुल फिरदौस का हकदार बना दें। क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज के मुतालिक पूछा जाएगा, इसलिए फ़िक्र आखरत का अव्वलीन तकाज़ा ये है कि हम रोज़ाना 5 वक्ता नमाज में कोताही ना करें, अमाले सालिहा को अपनाएं और हर उस काम से इज्तनाब करें जो आखरत में हमारी बर्बादी और रुसवाई का बाइस हो। इसी तरह से आखरत की तैयारी जो है वो किस तरह की जाए, इरशाद बारी ताला है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, अत्तकुल्लाह, डरते रहो अल्लाह ताला से, वल तंजुर, और चाहिए कि देख ले, नफ्सुन, हर एक जी, मा कद्दमत लिगदिन, जो कि क्या भेजा है कल के लिए, वत्तकुल्लाह, और डरते रहो अल्लाह ताला से, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, खबीरुन, बाखबर है, बिमा तअमलून, जो तुम करते हो। सूरतुल हशर की आयत नंबर 18 है। ईमान वालो, डरते रहो अल्लाह से और चाहिए कि देख ले हर एक जी क्या भेजा है कल के वास्ते, और डरते रहो अल्लाह से, बेशक अल्लाह को ख़बर है जो तुम करते हो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कुरान की इन तालीमात की तौज़ीह फरमाई है। मसलन हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा देने खड़े हुए और कब्र की आजमाइश का जिक्र फरमाया तो सब मुसलमान उसे सुनकर इस कदर रोए कि उनकी हिचकी बन गई। इसी तरह से एक मरतबा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, अपने आप को उन गुनाहों से बचाने की ख़ास तौर पर कोशिश करो जिन्हें हकीर और मामूली समझा जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से उनके मुतल्लिक़ भी बाज़पुरस होने वाली है। यानी हम अगर किसी बात को हकीर मामूली सा समझते हैं तो उसके मुतल्लिक़ भी अल्लाह ताला के यहाँ हमें जवाब देना पड़ेगा। अल्लाह ताला सूरह कहफ में इरशाद फरमाता है, जो अपने रब से मुलाकात का उम्मीदवार है उसे चाहिए कि वो नेक अमल करे और अपने रब की इबादत में किसी को शरीक ना ठहराए। आखिरत में हमें अपनी पूरी ज़िंदगी के अमाल का हिसाब देना है, इसलिए हमें आज ही से इसकी तैयारी कर लेनी चाहिए। अल्लाह ताला फरमाता है, जो अपने रब की बारगाह में खड़ा होने से डरा उसके लिए 2 जन्नतें हैं। इसी तरह से फरमाया गया है कि उस रोज़ तमाम नेमतों के मुतल्लिक तुमसे सवाल किया जाएगा। करामन कातिबीन जो इंसान की ज़िंदगी की हर एक बात को रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये सब कुछ इंसान के सामने लाया जाएगा और इंसान अपने किसी गुनाह को, किसी जुल्म और ज़्यादती को छुपा नहीं सकेगा। जो कुछ हम बोलते हैं, करते हैं, सोचते हैं, वो सब कुछ जो है फ़ज़ा में तहलील होकर नहीं रह जाता, बल्कि वो इर्द गिर्द गिरदो पेश पर उसको नक्श कर देता है, उस पर उसके ज़रे जो हैं वो सख्त हो जाते हैं। अल्लाह ताला हमें आखिरत की फ़िक्र करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और हमें अमाले सालिहा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अपनी इस्लामियत की बुक का पेज नंबर 38 ओपन कर लीजिए। फ़िक्र आखरत। कुरान करीम में आखरत की नेमतें और उसकी हौलनाकियाँ बड़ी वजाहत से बयान की गई हैं। सूरतुल मुज़म्मिल में है, हमारे पास उनके जकड़ने के लिए बेड़ियाँ हैं और जहन्नम की भड़कती हुई आग है और गले को पकड़ लेने वाला खाना है और दर्द देने वाला अजाब है। उस दिन ज़मीन और पहाड़ काँपने लगेंगे और पहाड़ रेज़ा रेज़ा होकर रेगे रवां चलते हुए रेत के टीले की शक्ल अख्तियार कर लेंगे। तो अगर तुमने कुफ्र की रवश अख्तियार की तो अपने आप को उस दिन के अजाब और सख्तियों से कैसे बचा सकोगे जो बच्चों को बूढ़ा कर देगा। सूरतुल कारिया में है, रोज़ लोग यूँ होंगे जैसे बिखरे हुए पतंगे और पहाड़ ऐसे हो जाएंगे जैसे दुनकी हुई रंग बिरंगी ऊन।
پھر جس کے نیک اعمال کے وزن بھاری ہوئے دل پسند عیش میں ہوگا، اور جس کے وزن ہلکے ہوں گے اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہے۔ اور تم کیا جانو کہ ہاویہ کیا ہے؟ وہ دہکتی ہوئی آگ ہے۔ اب دیکھیے کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے آخرت کی ہولناکیوں کو بیان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اعمال صالحہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی قرآن کی ان تعلیمات کی توضیح فرمائی ہے۔ مثلا حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کہتی ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی اس کے بارے میں بتایا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کھڑے اور قبر کی آزمائش کا ذکر فرمایا تو سب مسلمان اسے سن کر اس قدر روئے کہ ان کی ہچکی بن گئی۔ ایک مرتبہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، اپنے آپ کو ان گناہوں سے بچانے کی خاص طور پر کوشش کرو جنہیں حقیر اور معمولی سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے متعلق بھی باز پرس ہونے والی۔ قرآن و حدیث میں آخرت کے حالات بڑی تفصیل سے جگہ جگہ بیان کیے گئے ہیں۔ یہ دراصل ہم پر اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں قبل از وقت آخرت کی جزا و سزا سے آگاہ فرما دیا۔ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے تاکہ ہم ابھی سے اپنی اصلاح کر لیں اور ایسے کام کریں جو ہمیں اللہ کی ناراضی اور جہنم کے عذاب سے بچا کر رضا الہی اور جنت الفردوس کا حقدار بنا لیں۔ قیامت کے دن سب سے پہلے انسان سے نماز کے متعلق حساب کتاب لیا جائے گا، اس لیے فکر آخرت کا اولین تقاضا یہ ہے کہ ہم روزانہ 5 وقتہ نماز میں کوتاہی نہ کریں، اعمال صالحہ کو اپنا ہر اس کام سے اجتناب کریں جو آخرت میں ہماری بربادی اور رسوائی کا باعث ہو۔ آخرت کی تیاری۔ آخرت میں ہمیں اپنی پوری زندگی کے اعمال کا حساب دینا ہوگا، اس لیے ہمیں آج ہی سے اس کے لیے تیاری کر لینی چاہیے۔ فرمان الہی ہے، جو اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہونے سے ڈرا اس کے لیے 2 جنتیں، اور یہ بھی فرمایا کہ اس روز تمام نعمتوں کے متعلق تم سے سوال کیا جائے گا۔ مال کیسے کمایا، کہاں خرچ کیا، زندگی کیسے گزاری، جوانی کس حال میں صرف کی، وقت ضائع کیا یا اسے نیک کاموں میں صرف کیا یا برے کاموں میں لگایا، لوگوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا، والدین، اساتذہ، رشتہ دار کی خدمت کی یا نہیں، اللہ کے بندوں تک اسلام کا پیغام پہنچایا یا نہیں۔ غرض انسان سے ایک ایک بات کا حساب لیا جائے گا۔ اگر کوئی انکار کرے گا تو یہ زمین اور انسان کا اپنا وجود اس کے خلاف گواہی دیں گے۔ کرامن کاتبین جو انسان کی زندگی کی ایک ایک بات کا ریکارڈ تیار کریں، یہ سب کچھ انسان کے سامنے لایا جائے گا اور انسان اپنے کسی گناہ اور ظلم کو چھپا نہیں سکے گا۔ جو کچھ ہم بولتے یا کرتے ہیں وہ یوں ہی فضا میں تحلیل ہو کر نہیں رہ جاتا، بلکہ اس کے نقوش ہمارے گرد و پیش ذرے ذرے پر ثبت ہو رہے ہیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے بھی ہماری زندگی کی فلم کسی کمپیوٹر کیمرے کے ذریعے محفوظ کر رہے ہیں۔ بہرحال ہم یہاں جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ آخرت میں اس کا بدلہ ملے گا، یعنی ہمارا جو ہے اپنا وجود، اس کے ہر اعضاء جو ہیں جن سے ہم نے جو کام لیا، اگر ہم نے آنکھ سے کوئی برا دیکھا، کانوں سے کچھ برا سنا، زبان سے کسی کو کچھ برا کہا، تو سب کچھ جو ہے وہ ہمارے خلاف گواہی دے گا۔ ہر ایک عضو جو ہے وہ ہمارا ہر چیز کی گواہی، ہر بات کی گواہی دے گا جو بھی ہم نے اس سے کام لیا یا ہم نے اس سے کیا۔ وہاں نہ بدلے میں کوئی چیز دے کر جان چھڑائی جا سکے گی اور نہ کوئی حامی و مددگار ہوگا، بلکہ اس دن تو سب کو اپنی اپنی فکر ہوگی۔ فکر آخرت کے بارے میں ارشاد الہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو ڈرتے رہو اللہ تعالیٰ سے، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور چاہیے کہ دیکھ لے ہر ایک جی کہ کیا بھیجا ہے کل کے واسطے، واتقوا اللہ، اور ڈرتے رہو اللہ سے، ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ تعالیٰ کو خبر ہے جو تم کرتے ہو۔ سورۃ الحشر کی آیت نمبر 18 ہے۔ سورہ کہف کے آخری رکوع میں فرمایا ہے، جو اپنے رب سے ملاقات کا امیدوار ہے اسے چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں آخرت کے عذاب سے بچائے، قبر کے عذاب سے بچائے، اور ہمیں جو ہے وہ برے کاموں سے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسندیدہ ہیں کام، ان سے بچنے کی